अस्सलाम वालेकुम। खबर उर्दू के नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम पहुंचे। मैं आपका होस्ट और दोस्त रमीज मखदूमी। जैसा कि आप जानते हैं कि मनीषात की लत ने कश्मीर को और पूरी दुनिया की नौजवान नस्ल पे अपने बुरे असर छोड़े हैं। चाहे वो अफगानिस्तान हो, इंडिया हो, पाकिस्तान हो, थाईलैंड हो, यूएसए हो, मैक्सिको हो, हर जगह ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम ने इंसानियत और खासकर नौजवान नस्ल को तबाह किया है। कश्मीर में भी पिछली 3 दिहाइयों में हमने क्या देखा कि मंशियात की लत और ग्रोइंग ड्रग एडिक्शन ने नई नस्ल को तबाह किया, खासकर बच्चों को। आज इसी सिलसिले में मेरे साथ 2 अहम शख्सियात है जो कश्मीर की ड्रग एडिक्शन प्रॉब्लम को बड़ी नजदीक से देख रहे हैं। एक तो शबीर साहब है, शबीर अहमद, जो कि डाउनटाउन श्रीनगर से है और उन्होंने कश्मीर का पहला ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर एस्टेब्लिश किया था राहत के नाम से खानियार में। और है डॉक्टर मंजूर साहब, जो कि साइकेट्रिस्ट है और ड्रग एडिक्शन से जूझ रहे नौजवानों का इलाज मुआवजे में भी मसरूफ है। आप दोनों का खैर मकदम है। शुक्रिया रमीज। शबीर साहब, मैं पहले आपसे ये जानना चाहूंगा कि 2021 में हम खड़े हैं, तो इस वक्त आप ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम को कश्मीर में कहाँ देखते हैं? रमीज साहब, अस्सलाम वालेकुम और सारे पार्टिसिपेंट्स को मेरी तरफ से सलाम और खबर उर्दू का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस जैसे हसास मौजू को आज अपने पोर्टल पे आने के लिए वक्त निकाला। 2021 में तो हम बेशक खड़े हैं, लेकिन हम हजारों साल पीछे चले गए हैं, क्योंकि कश्मीर में आज वो एथिक्स, वो हुनर, वो इखलाक, वो शर्म हया, वो लिहाज नहीं रहा जो होना चाहिए था, जिसके लिए हम सारी दुनिया में मशहूर है। बदकिस्मती से जो हमारे वादी में ड्रग्स का चलन आज के डेट में है, आने वाले वक्त में, मैं बार बार ये दोहराऊंगा, आने वाले वक्त में आप ये देखेंगे कि जो भी आप देखेंगे पंजाब से बदतर हमारा हाल होने वाला है। जो हमारी नई नौजवान नस्ल, लड़के नहीं बल्कि लड़कियां इसमें मुब्तला हो रही है, ये एक लम्हा फिक्रिया आने वाले कौम के लिए और आज के उन नौजवानों के लिए है जो आगे अपनी दुनिया बनाना चाहते हैं। रमीज साहब। जी शबीर साहब, आपने बखूबी रोशनी डाली। डॉक्टर मंजूर साहब, मैं आपके पास आना चाहता हूँ। बसीती डॉक्टर, आप इस प्रॉब्लम को खासकर जो नौजवानों में फैल रही है किस तरह से देख रहे हैं? एज अ माहिर तिब भी हम कहे, माहिर नफ्सियात भी, और ड्रग एडिक्ट के साथ आप डील कर रहे हैं, तो किस किस्म की प्रॉब्लम आपको नजर आ रही है कश्मीर में? डॉक्टर साहब देखिए, ये प्रॉब्लम जो मनशियात का प्रॉब्लम है, ये सदियों से चला आ रहा है, सदियों से, बल्कि हजारों साल से। लेकिन पहले एक नवीयत का नशा होता था, जैसे सिगरेट है, तंबाकू है, चरस है, शराब की लत है। फिर आहिस्ता आहिस्ता इनहेलेंट्स जो है, जैसे फेविकॉल है, सार सोल्यूशन है, उसका नशा करते थे। घरेलू अशिया की चीजों का नशा करने लगे। फिर एक स्टेज ऐसा भी आया जो प्रेस्क्रिप्शन डॉक्टर लोग लिखते हैं, उन चीजों का, उन दवाइयों का नशा करने लगे, उसकी लत लग गई। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पिछले 30 सालों से नशे की नवीयत में तब्दीली आ गई और वो इंतहाई खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई है। आजकल के नौजवान और एडोलेसेंट्स मॉर्फिन प्रोडक्ट्स का नशा करने लगे हैं, जो इंतहाई खतरनाक है और जानलेवा भी साबित हो रहा है। और मसनूई जो प्रोडक्ट्स हैं मॉर्फिन के, अफीम के, उसमें तो ज्यादा बदनाम हीरोइन है। तो हीरोइन का नशा अब पिछले 20 सालों से ज्यादा होने लगा है। पहले तो वो एल्युमिनियम फॉइल पे या चमचे पे डाल के नीचे से हीट करके फिर इनहेल करते थे। अब तो पिछले 7-8 सालों से खुद को इंजेक्शन के जरिए अपने ही खून में इंजेक्शन लगाते, जिसकी वजह से बहुत सारे जो इन्फेक्शियस डिजीजेस पैदा हो गई। शबीर साहब के पास अब मैं जाता हूँ। शबीर साहब, क्या वजह है कि हीरोइन ड्रग यूज का चलन दिन ब दिन बढ़ रहा है? शबीर साहब, आप क्या देख रहे हैं, हीरोइन क्यों बढ़ रही है हमारे कश्मीर में? देखिए रमीज साहब, जैसे डॉक्टर साहब ने बखूबी ये कहा कि ये तो बहुत पुराना मसला था, लेकिन
ہماری وادی میں اگر ہم دیکھیں کم سے کم یہ دیکھا گیا ہے کہ پچھلے 30 سالوں سے جو نامساعد حالات رہے، ان نامساعد حالات سے تقریباً کشمیر کا ہر ایک گھر جوجا ہے۔ اس کے باوجود یہاں پہ کون سا ایسا سیکٹر ہے جو ہم اپنے یوتھ کو انوالو کر پاتے اگر حالات خراب تھے، اور کون سا ہمارا ایسا سیکٹر ہے جہاں پہ ہم 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ یوتھ کو انوالو کرتے؟ اب جہاں تک یہ چلن ہیروئن کا ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے، یہ لوگ جو ڈرگ ابیوزرس ہوتے ہیں، پہلے جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ پرسکرپشن ڈرگ سے لیتے تھے، لیکن جب ایک بچہ اس کا بہت زیادہ عادی ہو گیا، اس کے پرسکرپشن ڈرگس کا اس پہ کوئی اثر پڑا نہیں، اس کے بعد انہوں نے ایک ایسا ڈرگ تیار کیا جو بالکل کنٹینیوسلی یہ لیتا رہا اور اس چیز میں مزہ آنے لگا، اور اس کی جو intensity ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جیسے ہیروئن کی ہم بات کریں، جیسے براؤن شوگر کی بات کریں، یا ان جیسے چیزوں کی بات کریں، یہی وجہ ہے کہ ہمارے کو دینے کے لیے ایک تو کچھ ہے نہیں۔ تو جو ہمارے کشمیر کا حال ہے یہ تو بہت خرابی ہے پچھلے 30 سالوں سے، اور انفارچونیٹلی ہمیں اپنے یوتھ کو، پڑھے لکھے یوتھ کو یا بے روزگار یوتھ کو دینے کے لیے کچھ تھا ہی نہیں۔ اوپر سے جو ہمارے حالات تھے، 5 مہینے 4 مہینے 6 مہینے جو سٹرائکس رہی، کرفیو رہی، ہڑتال رہی، اب ان یوتھ کو کرنے کو کچھ تھا ہی نہیں۔ اگر ایک بھی بچہ ہمارے کسی ایک محلے میں تھا کہ جو ایک ایڈکٹ تھا یا ایک ڈرگ ابیوزر تھا، ہم نے دیکھا کہ 1 سال گزرنے کے بعد اس ایریا سے پتہ نہیں کتنے ہزاروں بچے اس منشیات کی لت میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ ہاں، تو شبیر صاحب کتنے سپورٹ مل رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے آپ کے ریہیبلیٹیشن سینٹر کو؟ اگر آپ یقین مانیں گے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی تو بات چھوڑیے رمیز صاحب، بدقسمتی ہماری یہ دیکھیے جو بچے اس ادارے سے ڈیٹاکس یا ریہیبلیٹیٹ ہو چکے ہیں، کوئی ہیلپ نہیں ہے ہماری۔ گورنمنٹ کی تو بات ہی آپ چھوڑیے، ہم ان جیسے اداروں کی مدد کیجئے، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ہمیں جنرل لائن ہاسپٹلز کی ضرورت نہیں پڑے گی، جو ریشیو ہم ابھی اپنے کشمیر میں دیکھ رہے ہیں، جتنے پیشنٹس ہم دیکھ رہے ہیں۔ اچھا شبیر صاحب، آپ کی باتوں کو آگے بڑھاتے ہوئے میں منظور صاحب کی طرف جاتا ہوں۔ ڈاکٹر منظور صاحب، آپ مجھے یہ بتائیے کہ کشمیر میں کافی کنفیوژن ہے کہ ریئل اسٹیٹس کیا ہے، کتنے لوگ متاثر ہے ڈرگ ایڈکشن میں، کیا لگ رہا ہے آپ کو ریئل اسٹیٹس؟ ریئل اسٹیٹکس کوئی نہیں کہہ سکتا، نہ کوئی نجی ادارہ کہہ سکتا ہے، نہ گورنمنٹ کے ادارے کہہ سکتا ہے۔ آپ مجھے بتائیے سیریسلی کس نے یہ اسٹڈی کیا؟ دوسری بات یہ ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کو، جن کو پتا ہے کہ یہ نشے کی لت میں مبتلا ہے، آگے آنے نہیں دیتے کسی کو، اس کو چھپا دیتے، بیکاز دیر از لاٹ آف اسٹگما، لاٹ آف ٹیبوز، تو جس کی وجہ سے اپنے بچوں کو وہ چھپاتے ہیں، کہیں ایپ کسی کو پتہ نہیں لگنا چاہیے۔ تو سیریسلی کوئی اسٹڈی نہیں ہو پایا ہے۔ اگر ہمیں انفارمیشن کوئی مل رہا ہے وہ صرف انہی لوگوں سے، انہی نوجوانوں سے پتہ چلتا ہے جو نشے کی لت میں پڑے ہیں۔ وہی کہتے ہیں کہ بھائی 90% لوگ ہیں اس محلے میں، اس علاقے میں، ہمارے 90% نوجوان انوالو ہیں، مور دین 90%، لیکن وہ کہیں سنی بات ہے۔ اس پہ سائنٹیفک اسٹڈی آج تک کسی نے کی نہیں ہے، خاص کر کے دنیا کے اس کونے میں، اس علاقے میں تو سائنٹیفک بیس پہ کوئی اسٹڈی نہیں ہو پایا۔ اگر ہم رینڈملی دیکھیں گے، کوئی کسی علاقے کو لیں گے یا رینڈملی ٹائم کسی مطلب انسٹیٹیوشن میں یا کسی کالج یا کسی اسکول میں جا کے دیکھ لے اور اس کو تھورولی ایگزامن کریں، تو مجھے لگتا 60 to 70% یوتھ آر انوالوڈ ان اٹ۔ اور کچھ کالجز کا، ایون پروفیشنل کالجز کا، جو ہمیں انفارمیشن ملتا ہے تھرو دیز پیڈلرز اینڈ تھرو دیز سبسٹنس ابیوزرز، وہ لوگ کہتے ہیں کہ ایون دا ٹیچرز آر انوالوڈ ان دس ڈرگ ابیوز، اور اسٹوڈنٹس کی تو بات ہی نہیں، 100% گرلز اینڈ 100% بوائز۔ ہمیں بھروسہ تو نہیں کرنا ہے ان پہ، لیکن کوئی تھورو اسٹڈی نہیں ہوا ہے آج تک۔ کشمیر میں آئے دن آپ جی دیکھیے، ایک تو پرائیویٹ سیٹ اپ میں ہارڈلی 2 کشمیر میں 2، ایک تو شبیر صاحب چلا رہے ہیں،
दूसरा एक HNSS वो डॉक्टर गुलाम नबी साहब चला रहे थे, वो बहुत जमाना हुआ, 20 साल पहले की बात है। तो सरकारी नौयत पे एक तो महकमे पुलिस ने एक डी एडिक्शन सेंटर, रिहेबिलिटेशन सेंटर जो वो PCR में खोल रखा था, अब उन्होंने शिफ्ट किया, अच्छी खासी बहुत शानदार बिल्डिंग बनाई है, ईदगाह में है, और बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स में डी एडिक्शन सेंटर चल रहे हैं, बखूबी चल रहे हैं, उनमें रश भी बड़ा हो रहा है। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने अब बहुत सारे ये जो हेल्थ फैसिलिटीज अवेलेबल रखी है, उसके लिए उन्होंने रिसेंटली एडवर्टाइज भी किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाया है और मैन पावर भी वसूल कर रहे हैं। तो ये कोशिशें तो हो रही है, लेकिन मुझे लगता है सिविल सोसाइटी का आगे आना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आग बहुत फैल चुकी है गांव। जी, अब मैं शिबिर साहब की तरफ जाना चाहता हूँ। शिबिर साहब, गवर्नमेंट क्या कर सकती है ड्रग सप्लाई की चेन को ब्रेक करने के लिए? शिबिर साहब, आपको क्या लगता है किन इकदामों की जरूरत है ताकि इस ड्रग सप्लाई जो हमारी नौजवान नस्ल को तबाह कर रही है, इसकी चेन को तोड़ा जाए? क्या किया जा सकता है शिबिर साहब? रमीज साहब, मैं सिर्फ आपसे नहीं कहूंगा, जितने भी लोग हमें अभी देख रहे हैं, चाहे यहाँ है, जहाँ कहीं पे भी जो हमें लोग देख रहे हैं, हम हर एक बात सिर्फ गवर्नमेंट पे आके रुक नहीं सकते। ये हमारी कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी है। ये सिविल सोसाइटी को, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, सिविल सोसाइटी को आगे आके इस चीज को रोकना है। देखिए, मैं उसकी मिसाल ऐसे दूंगा, जैसे डॉक्टर साहब ने अपने बयान में कहा, आज तक कोई सर्वे नहीं हुआ है, आप मजबूर हो गए आज आने के लिए कि हमने सुना है ड्रग एडिक्शन बहुत बढ़ रहा है। आप आ गए हैं, सारी कश्मीर को पता है, कश्मीर के लोगों को पता है कि ड्रग एडिक्शन का मामला कितना बढ़ रहा है। मैं ये कह रहा हूं कि कोई सर्वे नहीं हुआ कि कितनी पॉपुलेशन इसमें इन्वॉल्व है, लेकिन हम इसको अगर कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ न ले तो आप ये देखिए, सारा कुछ हम ब्लेम गेम एक दूसरे, गवर्नमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट, ऐसा कुछ नहीं है। इस चीज को हमें आगे लेके आना है, इस चीज को हमें लोगों तक लेके जाना है, लोगों को इसके लिए अवेयर करना है कि ये जो बच्चे हैं बीमार हैं, अब इनका इलाज मुमकिन है, आप इनका इलाज करवाइए। लेकिन जब तक लोग नहीं जाएंगे, देखिए रमीज साहब, इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा, अगर हमारे घर में कोई चोरी होती है, जब तक हम पुलिस के पास नहीं जाएंगे, एक FIR नहीं करवाएंगे, तब तक पुलिस इन्वेस्टिगेशन नहीं करती है। इसी तरह हमारे सोशल सोसाइटी जो भी है, उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर वो इस चीज को कहीं पे देख रहे हैं, वो कम से कम रिपोर्ट करें। रिपोर्ट करने का मतलब होता है आप एक जागरूक इंसान हो जो कहीं पे गलत देख रहा है, उसकी रिपोर्ट कर रहा है, क्योंकि कल आप वो फिर कह सकते हैं मैंने जी कंप्लेंट की, इस पे कुछ नहीं हुआ। लेकिन हम घर बैठे एक सिविल सोसाइटी, एक रेस्पॉन्सिबल सोसाइटी में रहने के लिए ये नहीं कहेंगे कि मेरा दामन बचा है, मेरा बच्चा नहीं पीता है, बाकियों के बच्चे को मरने दो। लेकिन ये आप तय कर लीजिए, ये जो बच्चा आज ड्रग्स में मुब्तला है, आज मेरे भाई का बच्चा है, आज मेरे हमसाया का बच्चा है, ये वो आग है जो कल मेरे दामन तक पहुंचने ही वाली है। जी रमीज शिबिर साहब, आखिर में मैं जानना चाहूंगा कि गवर्नमेंट, हुकाम और लोगों के नाम आपका क्या पैगाम रहेगा इस ड्रग की लानत के मुतालिक? देखिए रमीज साहब, मेरा गवर्नमेंट और लोगों से सिर्फ एक ही रुझान रहेगा, गवर्नमेंट को जहां तक चाहिए इस चीज में बहुत सख्ती बरतने की जरूरत है। सख्ती का मतलब ये नहीं है कि आप किसी को भी सख्ती करें, नहीं। सख्ती का मतलब ये है कि ये जो हमारे बच्चे हैं जो इसमें मुब्तला हुए हैं, वो छोटी छोटी नदियां हैं, लेकिन इन नदियों को पानी वहां से मिलता है जो इसकी पेडलिंग करते हैं। गवर्नमेंट का सबसे बड़ा इसमें इनिशिएटिव ये होना चाहिए कि इस पेडलिंग को रोका जाए, जो इसकी खरीद फरोख्त में मुब्तला है उनको सलाखों के पीछे धकेला जाए। बाकी रही जो सिविल सोसाइटी हमें देख रही है, जो हमसे बात करना चाहती है, जो जिनके घरों में प्रॉब्लम है, हम चाहते हैं कि वो आगे आए, एक इनिशिएटिव ले और इन जैसे हम जैसे इदारों की हेल्प करें, ताकि हम आने वाले वक्त में उन बच्चों की मदद करें जो हमारी मदद के तलबगार हैं। क्योंकि ये बच्चे अपनी माँ की पेट से बुरे पैदा नहीं हुए हैं, वक्त हालात ने इनको ऐसा बनाया है।
لیکن ان کو پھر سے انسان بنانے کے لیے، ان کو پھر سے اس ٹریک پہ واپس لانے کے لیے ہمیں ہی جدوجہد کرنی ہے، جو الحمدللہ مجھے لگتا ہے کہ میری ٹیم اور میں ڈاکٹر صاحب پچھلے 20 سالوں سے کر رہے ہیں۔ شکریہ شبیر صاحب. اب ہم آخر میں منظور صاحب آپ کی طرف آنے چاہیں گے. ایز اے سائیکیٹرسٹ آپ کون کون سی چیلنجز درپیش ہیں جب آپ ایک ڈرگ ایڈکٹ کو کی طرف لاتے ہیں، تو آپ کو کون کون سی چیلنجز اور پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ میں مختصراً میں آپ کو گنوا لوں گا کتنے چیلنجز اور ڈیفیکلٹیز ہیں ہمارے پاس اس خاص کر اس جموں کشمیر میں. ایک تو ایزی اویلیبلٹی آف جو سبسٹنس ہے وہ ہر نکڑ پہ آپ کو ملے گا، وہ ایک چیلنج ہے. دوسرا اسٹگما اینڈ ٹیبو، وی ہیو ٹو ریموو دیٹ اسٹگما اینڈ ٹیبو، کہ مطلب یہ اس کو عیب سمجھتے ہیں، یہ شرم محسوس کرتے ہیں، آگے نہیں آتے ہیں نشہ کرنے والے ٹریٹمنٹ کے لیے. وہ چاہتے ہیں کہ ہم وہ ٹھیک ہو جائیں، لیکن اسٹگما ہے جو ان کو روکے رکھتی ہے. اور لیک آف اویئرنیس اینڈ سینسٹیوٹی، جو اویئرنیس ہم کو پھیلانا ہے یہ ذرائع ابلاغ کے ذریعے اور انسٹیٹیوشنز کے ذریعے، اس میں انٹر سیکٹورل کوآپریشن کوآرڈینیشن کی ضرورت ہے، چاہے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، پولیس ہے، تو ان کا کوآرڈینیشن، سول سوسائٹی ہے، ایون ریلیجس سیکٹر ہے، تو ان کا آپس میں تال میل ہونا بہت ضروری ہے. یہ ایک چیلنج ہے جو الگ الگ سے یہ جو بچے ہمارے نئی پود اس میں ملوث ہو رہے ہیں. بہت سارے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو نکال دیں، لیکن انفارچونیٹلی ہمارا ایک اور چیلنج وہ ہے کہ ریلیپس، ٹھیک ہونے کے بعد ریلیپس ریٹ ہمارے اس جموں اینڈ کشمیر میں زیادہ ہے، آلموسٹ 40 to 50%، جبکہ یہ ویسٹ میں اور امریکہ میں صرف 20% اینڈ ایون لیس دکھائی دیتا ہے، بیکاز دے ہیو مینی ریہیبلیٹیٹیو میجرز جو ہماری یہاں نہیں ہے. تو وی ہیو ٹو کریٹ دوز ریہیبلیٹیٹیو میجرز. ایک اور جو چیلنج ہمارے پاس ہے، جو لیک آف ٹریٹمنٹ فیسلٹیز، جو آپ سینٹرل گورنمنٹ شروعات کر رہی ہے. اور ایک اور چیز جو ہے میں کہنا چاہتا ہوں، جو اپنے یوتھ کو بتانا چاہتا ہوں، کہ انٹرنیٹ اینڈ موبائل فون پہ ہم اپنا پروڈکٹیو ٹائم بہت ویسٹ کرتے ہیں، جو بالکل مطلب ہمارے پروڈکٹیو ذہن کو ہے، جو اس میں بیہیورل پرابلمز آ جاتی ہے. آن این ایوریج ایک نوجوان یا ایک بچہ 9 گھنٹے صرف کرتا ہے انٹرنیٹ پہ، موبائل پہ، جس کو انٹرنیشنلی ریکاگنائزڈ ایک ڈیزیز بتایا گیا ہے، جس کو ہم نوموفوبیا یا ٹیکنوفوبیا بھی کہتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے نفسیاتی پرابلمز پیدا ہو جاتی ہے. نفسیاتی پرابلمز جو ہی پیدا ہو جاتی ہے تو وہ فرار کا وہ راستہ اختیار کر لیتے ہیں، اور نئی چیزیں ہیں. حالانکہ انفارمیشن اوور لوڈ ہمارے نوجوانوں کو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیگیٹو نالج بھی ہو رہا ہے، دے لرن سو مینی بیڈ تھنگس آلسو. تو اس کے علاوہ جو چیلنج ہم چلیے ڈاکٹر صاحب آپ کا، شبیر صاحب آپ کا بڑا نظریہ ملا ہمیں ڈرگ ایڈکشن کے بارے میں، کہ کس نوعیت پہ کشمیر میں یہ پرابلم اس وقت کھڑی ہے اور ہم کہاں جا رہے ہیں، کیا کرنا چاہیے حکام کو، لوگوں کو. ناظرین چلتے چلتے میں یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے ائمہ حضرات کا، مسجدوں کا، شرائنز کا کافی رول ہے کہ وہاں پہ جمعے کی نماز پہ بتایا جائے، کیونکہ ہم مسلم ہیں، جمعے کے دن ملتے ہیں کہ ڈرگ ایڈکشن کیا قہر برتا رہی ہے. ایک نہیں، اکارڈنگ ٹو ایسٹیمیٹس 1500% انکریز ہوا ہے ڈرگ ایڈکشن میں کشمیر میں، جس کو قابو کرنے کی ضرورت ہے. بس ہم یہی امید رکھیں گے اللہ کی مدد سے کہ کشمیر میں ڈرگ ایڈکشن نیست نابود ہو اور زمین سے ہی یہ اکھڑ جائے اور تمام اس پرابلم سے بچے. اگلے پروگرام تک آپ کا وسلام. پھر سے شبیر صاحب اور ڈاکٹر صاحب آپ کا تہہ دل سے شکریہ خبر اردو کی طرف سے. اگلے شمارے تک وسلام.